सब देखने और सुनने वालों को आदाब। हम हाज़िर हैं दालान में आज फिर एक नई गुफ्तगू को लेकर। शमा को वेलकम करते हैं। शमा, क्या हाल है? ठीक हो? गुड मॉर्निंग। बिल्कुल ठीक ठाक, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। आप कैसी हैं? मेरी कुछ तबीयत ठीक नहीं थी। आज बारिश रही है सारा दिन। मेरा आज ऑफिस डे था। तुम्हें पता है कि मेरा हाइब्रिड वर्क अच्छा। है, तो मैं 3 दिन ऑफिस जाती हूँ, 2 दिन मैं घर से करती हूँ, तो आज मेरा ऑफिस डे था। तो ऑफिस डे और जिस दिन बारिश हो, फिर दिसंबर और पता है भी नहीं, अंधेरे। मेरा ना अच्छा, तो ट्राम से ऑफिस थोड़ा गई चल फिर के आना तुम? पड़ता है। हाँ, मैं गई ऑफिस। तो ट्राम से ओह चल अच्छा। के आना पड़ता है थोड़ा, तो बारिश थी काफ़ी तेज़ और मैं मुझसे ना एक जो चीज़ आई हेट इज़ अम्ब्रेला। छतरी नहीं मैं ले सकती, कुछ भी हो जाए। तो ऑब्वियसली आई अच्छा। हैड माय हुडेड कोट और सारा, लेकिन घर आते-आते मैं अच्छी खासी भीग चुकी थी। उसकी वजह से ना मुझे ऐसे महसूस हो रहा है कि बुखार सा हो रहा है और ऐसे ना जिस्म गर्म हो रहा है। तो मैं बल्कि देखो आज अब एक गैर मामूली, मैं नॉर्मली कॉफ़ी लेके नहीं बैठती, लेकिन मुझे लगा कि बुखार है, ठंड लगी हुई है, तो मैं गरम-गरम कॉफ़ी पीऊँगी और कॉफ़ी की तासीर भी कहते हैं कि गरम होती है, अच्छा, तो शायद ये तो कुछ हेल्प शायद करे। तुमने बिल्कुल वही बात कर दी जिसके बारे में मैं तुमसे बात करना चाहती थी कि मैं तुमसे पहले भी हम इस बारे में डिस्कशन कर रहे थे। जब मैं पाकिस्तान में गई हूँ तो बहुत कुछ देखने को मिला है जो हेल्थ के बारे में बिलीव्स हैं कि ठंड लगेगी तो गला ख़राब हो जाएगा या नज़ला लग जाएगा या फिर तो ऐसी चीज़ें मुझे काफ़ी दिलचस्प लगी। तुम्हारा तजुर्बा यही रहा है कि कभी ठंड लग जाए तो गला ख़राब हो जाता है? अच्छा, मैं तुम्हें ऑनेस्टली बताऊँ, मुझे नहीं पता, डोंट जज मी। नहीं, जज तो मैं करूँगी बेटा। हाँ, चलो करो। मैं ना इस मामले में हूँ थोड़ी देसी माइंड की, कि भई हाँ, नहीं, ये खाने से ये हो जाएगा या ये खाओ तो ये ठीक हो जाएगा या ये खाया था तो उसकी वज़ह से तबीयत ख़राब थी या ये किया था तो उसकी वज़ह से तबीयत ख़राब थी, तो मेरा वो है थोड़ा माइंडसेट ना। तो इट्स गुड कि अगर तुम इस अच्छा। पे बात करना चाहती हो तो लेट्स टॉक अबाउट इट, कि क्योंकि ऑब्वियसली देखो, मेरा माइंडसेट क्यों है कि हम जिन एक फैमिली एक आपका सेटअप होता है। आप मैं जैसे अपना बताऊँ, हम लोग गाँव में पले-बड़े हैं और आगे-पीछे जो बुज़ुर्ग ख़वातीन हैं, हमारी अम्मियों समेत, दादियों समेत, हाँ। वो उनका यूनिक तरीका कार रहा है ये कि अच्छा ये इसकी तासीर ठंडी है, इसकी गर्म है, तो वो एक ना चाहते हुए भी आपके अंदर वो रच बस गई हुई है चीज़। लेकिन जानते भी बिल्कुल, हैं कि हाँ। देयर आर फूड मिथ्स, तो अच्छा है कि चलो आज इसी बहाने यानी मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा हाँ, इसको डाइसेक्ट करें, देखें कि इसमें कितनी हकीकत है। ऐसी बात है और कि हालाँकि ज़ाहिर है हम भी उधर से आए हैं, बचपन में ये सब कुछ देखा हुआ है, लेकिन फिर भी उसके बारे में याद नहीं रहा हुआ कि हम इतना ख़याल करते हैं। फिर पाकिस्तान जाके विज़िट किया तो एहसास हुआ है कि वो जो सारी चीज़ें हैं वो बहुत हर रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा हैं कि ये नहीं खाना, इससे ये होगा। और ज़्यादातर ऐसे जो ख़यालात हैं वैसे वो फूड के मुतालिक हैं या हाँ, फूड को यानी किसी एक खाने को यानी ब्लेम कर देते हैं कि ये खाएंगे खाए तो तो इसकी वजह से ये बीमारी होगी या ऐसे। हाँ, और या फिर उसके दूसरी या फिर एक्सट्रीम भी है जब या या फिर फिर अगर मिला ये दें कि बीमारी है। इस खाने के साथ ये खाना नहीं खाना, इसके साथ ये खाया है तो इसका ये इसकी वज़ह से ये हुआ है। ये बहुत होता है हमारे यहाँ। मैं भी करती हूँ, खैर बच्चों को बहुत तंग करती हाँ हाँ हूँ। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। और ये तुम्हें पता है ये ह्यूमन नेचर है, इसमें कोई अचंभे वाली बात नहीं है क्योंकि देखो जब हम सदियों से जो इंसान हैं हम सीखते ऐसे ही हैं ना कि अपने तजर्बों से सीखते हैं, बल्कि दूसरे लोगों के तजर्बों से भी सीखते हैं। तो अगर कभी फर्ज करो एक दिन तुमने कोई चीज़ खाई, लीमू खाया, अगले दिन तुम्हारा गला ख़राब हो गया तो तुमने अब याद रख लिया कि अच्छा मैं लीमू खाया था उसके बाद गला ख़राब हुआ है, इसका मतलब है लीमू कोरिलेशन जो बना है लेंगे, हाँ। वो रिलेशनशिप बन गई है। तो हुँ, ज़रा फिर वो तुम अपने बच्चों को भी सिखाओगी और वो एक किस्म की बात सोसाइटी में फैल राइट जाएगी हो या कॉमन जाएगी, हो हाँ। जाएगी क्योंकि हुँ, हमें वन ऑन वन को रिलेशंस बहुत पसंद है। वन ऑन वन को रिलेशन का मतलब ये है कि एक चीज़ या एक इवेंट हुआ, उसके नतीजे में ये दूसरी चीज़ हुई। कड़ी सो से ए कड़ी हैपेंड मिलाना। एंड देन हाँ, बी हैपेंड। लेकिन हाँ, अनफॉर्चुनेटली अगर साइंसी तौर पे या यानी देखा जाए तो वन ऑन वन को रिलेशन बहुत अनकॉमन है। जिंदगी में बहुत कम ऐसी चीजें हैं जो एक होता है और फिर बी होता है। नॉर्मली एक कॉम्प्लेक्स सिस्टम होता है, यानी एक दो तीन चीजें होती हैं जिससे बी होने का चांस ज्यादा हो जाता है। ये जो खाने सर्दी वगैरह ये सब, सर्दी तो मैं हर कहूँगी कि को रिलेशन में शामिल है, यानी जब सर्दियाँ होती हैं तो आपका जुकाम होने का चांस बढ़ जाता है चांसेस और बढ़ इसकी जाता है, कई हाँ। वजूहात हैं जिसके
ज़्यादा सर्दियों में बाहर नहीं जाते, सब लोग कमरों में जितना इकट्ठे हों, खिड़कियाँ बंद हों, उतना ज़्यादा आप एक दूसरे के जरासीम एक दूसरे को फैला रहे हैं, क्योंकि ज़ाहिर अगर जो नज़ला ज़ुकाम है वो वायरस की वजह से होता है, वो भी 1-on-1 रिलेशनशिप नहीं है। हर बंदे जिसके को वो वायरस कैच करता है उसको नज़ला ज़ुकाम नहीं होता, क्योंकि वो भी डिपेंड करता है कि क्या आपने पहले वो वायरस देखा हुआ है, आपकी बॉडी ने, आपका इम्यून सिस्टम कितना स्ट्रांग है। एग्जैक्टली, वो बहुत सारे सर्कमस्टांसेस हैं जो असरअंदाज होते हैं कि आपको नज़ला हुआ या नहीं हुआ। दैट्स इंटरेस्टिंग, क्योंकि वैसे तो कुछ उसमें हर्ज नहीं है, क्योंकि काफ़ी सारे ये जो बिलीफ हैं वो किस्म के हार्मलेस हैं। यानी अगर लीमू खाने से आपका गला ख़राब होता है तो आप लीमू ना खाएं तो इट्स रिलेटिवली हार्मलेस, ज़रा आपकी विटामिन सी की जो है वो कम हो जाएगी। नहीं शमा, ये बात तो चलो ठीक है, ये बात तो एक तरफ के भी, अगर आपको ये है वहम कि लीमू खाने से आपका गला ख़राब होता है तो आप मत खाएं, ठीक है, लेकिन तो यू आर सर्टन और तुम श्योर हो इसके बारे में कि लीमू खाने से गला खराब नहीं होता, या कहीं ना कहीं कुछ कोरिलेशन है इन दोनों में? नहीं, लीमू खाने से गला खराब नहीं होता, नहीं there's होता। no evidence। I think वही, यानी साइंस में कोई चीज़ जो है ना वो 100% नहीं है, क्योंकि और यही सबसे बाकमाल बात है साइंस की, क्योंकि हमेशा और सीखने के लिए हमें ये यकीन रखना ज़रूरी है कि ये दिस इज़ द बेस्ट नॉलेज वी हैव। हाँ, ये बेस्ट नॉलेज है, लेकिन कल नया एविडेंस आए तो इट कैन चेंज, देयर इज नथिंग एब्सोल्यूट, दिस इज़ द बेस्ट। जो ह्यूमन जितने भी दुनिया में साइंसदान हैं उनके सारी रिसर्च के मुताबिक ये बेस्ट नॉलेज इस वक्त ये है। और तुम्हें दिलचस्प बात बताऊं कि जो हमारे ये यकीन है कि ये ठंडा, गर्म, बादी, तासीर, ये सारी चीज़ें जो हैं ये कदीम यूनान से आई हैं, क्योंकि जब हम यानी मेडिसिन में, मेडिकल स्कूल में हिस्ट्री ऑफ मेडिसिन आप पढ़ते हो कि कहाँ से वो शुरू हुई, उस ज़माने में ज़ाहिर वो एक बहुत एडवांस्ड उनकी मेडिसिन थी, तो उनकी जो थीरीज थी उनमें ये शामिल था कि जिस्म में 4 ह्यूमर्स होते हैं, फिर जो कुछ आप खाएं वो उस पे असरअंदाज करती है, फिर वो जो आइडियाज़ हैं कि जो फूड है वो बीमारी का सबब बनती है, वो फिर आइडियाज़ ज़्यादा दुनिया में ट्रैवल होते अरब से, ईरान से, इंडिया में आए। इंडिया के जो कदीमी जो क्या उसे कहते हैं आयुर्वेदिक में अपने भी खुद काफ़ी सारे बिलीफ्स हैं, लेकिन फिर वो भी इनकॉर्पोरेट उनमें हुए जो, और उनमें से जो काफ़ी चीज़ें हैं वो सही भी साबित हुई, जैसे कि अक्सर खुराक मसलन जो छोड़ दी हो जिसमें बैक्टीरिया पैदा हो गया हो, उससे आपका पेट खराब होगा, दैट इज़ ट्रू और ये साइंटिफिकली करेक्ट है। लेकिन ज़्यादातर जो बिलीफ जो ऐसे थे जो यानी साइंस वो ज़रा मॉडर्न साइंस का हिस्सा बन गए या मॉडर्न मेडिसिन का हिस्सा बन गए। तो ये जो 4 ह्यूमर्स की बात करी हो यूनानी, वो क्या है, वो एक्सप्लेन कर सकती है? यूनानी तिब में कहते थे कि 4 ह्यूमर्स होते हैं, ह्यूमर्स यानी 4 मुख्तलिफ किस्म के फ्लूइड्स आपके जिस्म में। एक खून था, एक येलो बाइल, एक ब्लैक बाइल, चौथा अब मुझे पता ये याद नहीं आ रहा, और उन्होंने वो जो 4 वाला है वो और चीज़ों के साथ भी उन्होंने लिंक किया हुआ था, उनको 4 मौसमों से लिंक किया हुआ था। सारी फिलॉसफी ये थी कि आपकी सेहत तब कायम रहती है जब वो 4 चीज़ें बैलेंस में हों। कहीं भी एक बैलेंस ख़राब होगा, यानी येलो बाइल ज़्यादा हो गया, फिर वो गड़बड़ होगी, और वो बैलेंस ख़राब कैसे होता है, वो आपके खाने की वजह से। ये जो तुम बैलेंस की बात करी हो, यानी अगर हम आज की बात करें या जो हमारा बचपन जैसे गुजरा हुआ है, तो वो जो एक ठंडा गरम का वो एक वो था कि भाई ये खाने से बादी, और ये इसकी तासीर गरम है, इसकी बादी है, तो अगर ये खाइए तो ये खा लो तो वो बैलेंस हो जाएगा। लाइक एक जो बड़ा वो हमारे यहाँ, यानी मुझे याद है जब छुट्टियों में हम लोग जाते होते थे तो तुम्हारे बाबा वो बोरियों के हिसाब से जो घर में आम आते थे, हाय हाय हाय, हाँ बिल्कुल याद है। तो आम आने तो फिर साथ में जनाब एहतमाम कच्ची लस्सी का और दूध का, कि भी आम गर्म है तो अब ये खाए हैं। और हमें तो मुझे याद है शमा के दादा वो डंडे के जोर पे दूध पिलाते थे, इतने बड़े बड़े प्याले रखे हुए थे, और अच्छा दूध कहाँ पसंद होता है, नहीं उस पर पिया जाता, तो बिठा के जबरदस्ती सामने के इतने आम खाए, अब ये दूध पियो, और फिर दूध पीना, ये कच्ची लस्सी पीना,
تو یعنی وہ یعنی کہ اب گرم کھایا تو ٹھنڈا کھاؤ بیلنس ہو جائے گا. آئی تھنک وہ کانسیپٹ ویسے وہ کانسیپٹ سالڈ ہے ایک قسم کا کہ اگر آپ ایک کھانا ہے وہ بھی اب بھی اگر ماڈرن لحاظ سے بھی دیکھو تو ایک اسپیکٹرم پہ ہے. یعنی ایک کچھ چیزیں ہیں جو آپ کے لیے بہت اچھی ہیں جیسے سبزیاں سلاد, اور ایک چیزیں ہیں جو آپ کے لیے نہیں اچھی جیسے سویٹس. ایز لانگ ایز ہم ان کو بیلنس کریں کہ اگر ایک دن فرض کرو میٹھا زیادہ کھا لیا ہے تو کہیں ٹھیک ہے اب میٹھا کھا لیا, اب مجھے اس کو بیلنس کرنا ہے, اب اگلے 2-3 کے لیے صرف سبزیاں ہی چلیں. تو وہ کانسیپٹ ہم ویسے اپلائی کر سکتے ہیں اپنے. ہاں وہ مجھے اپلائی کرنے کی شدید ضرورت ہے. کل میں اور اندیپ ملی, وہ ملی پنجیری لے کے آئی. میں نے آج کل شوگر چھوڑی ہوئی ہے. اب پنجیری یار کون چھوڑے, پنجیری سے تو ہماری مطلب ہمارا بچپن وابستہ ہے. اسے ڈانٹا میں نے خوب. میں نے کہا میں نے تھوڑا جو وزن اتارنے کی میری کوشش ہے, تم لوگ سب مل کے کوشش کر رہے ہو کہ میرے ناکام ہو. خیر میں لے آئی وہ گھر. وعدہ میں نے خود سے کیا کہ میں نے نا چکھوں گی, 1 چمچ کھاؤں گی, لیکن کھانی نہیں ہے. میں نے آج اس سے میں نے آج فوڈ کے آفس دیتا تو وہ نا میں کنٹینر میں لے گئی ساتھ. میں نے کہا اچھا چلو میں نے صرف چکھنی ہے نا, کافی کے ساتھ 1 چمچ لوں گی. 1 چمچ 2 چمچ میں بدلا, 2 چمچ 4, وہ میں نے پورا کنٹینر ختم کر دیا. اب مجھے وہ اتنا وہ نا اندر گلٹ ہے. I was like telling myself کہ اچھا خبردار کچھ نہیں, کچھ میٹھا فروٹ بھی نہیں کھانا تم نے اتنی چینی کھا لیا. تو ہاں لیکن جو گلٹ ہے نا, میں تو ریکمینڈ کروں گی اس سے بھی نکلنا چاہیے, کیونکہ جو گلٹ اور شیم اور یہ کوئی اچھی موٹیویشنز نہیں ہے کسی بھی چیز کے کرنے کے لیے, اور فوڈ کو بھی. ظاہر کافی عرصے تک پوری سوسائٹی ایک قسم کا یہ جو میٹھے کو برا کہنا اور جو لوگ میٹھا کھاتے ہیں ان کو شرمندہ کرنا, میرا نہیں خیال یہ ایک اچھی بیہیویئر چینج کرنے کے لیے ایک اچھی بات ہے. کیونکہ اب تو جو اب ریکمنڈیشن آ رہی ہیں کھانے کے بارے میں وہ سب یہی کہہ رہی ہیں, اور یہ ایویڈنس بیسڈ ایڈوائس ہے کہ بچوں کو کھانے کے اندر اچھا یا برا نہ ڈالیں. جو مورل ویلیوز ہیں ان کو کھانے کے اوپر ان کا اطلاق نہیں ہونا چاہیے کہ یہ اچھا کھانا ہے, یہ برا کھانا ہے, یہ اگر کھایا تو آپ کو گلٹی محسوس کرنا چاہیے, یہ اگر کھایا تو آپ کو خوشی, کیونکہ اٹس ناٹ ہیلپ فل اور اس سے کوئی بیہیویئر چینج نہیں ہوتا. جب میں اس سے مجھے ایک اور بات یاد آئی ہے, جب میں بچوں سے ہاتھ روپے ضائع کے سامنے تو وہ میرا مذاق اڑاتا ہے نا کہ مما یہ تمہارے جو اولڈ اسکول بلیفز ہے نا, تمہیں یو نیڈ ٹو کم آؤٹ آف اٹ. جیسے مجھے ہے کہ اب کھانے کی ٹیبل پہ ہیں, کھانا کھا رہے ہیں, اب کھانے کی برائی مت کریں. یعنی اب آپ کو کھانا اچھا نہیں لگا, آئی نو اٹس مورلی بھی ہے کہ جس نے بنایا کھانا اس کے لیے یعنی اس نے محنت کی ہے, جان بوجھ کے برا کھانا نہیں بنائے گا نا. تو کھانا برا بن گیا تو آپ اس کو برا مت کہیں. لیکن کہیں نہ کہیں مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ اس اگین تاثیر کی اگر ہم بات کریں, and I'm here, I'm sorry, being very very old school, لیکن مجھے لگتا ہے کہ جو کھانا سامنے رکھا ہوا ہے آپ اس کھانے کی برائی کر کے اس کو کھائیں گے تو وہ آپ کے جسم میں کوئی اچھا اثر وہ نہیں ڈالے گا, کچھ اچھا امپیکٹ اس کا نہیں ہوگا. So that's what I think as well. ویسے میں تم سے اس بات پہ بالکل اتفاق کرتی ہوں. میں بھی بچوں کو کھانے کو برا کہنے کی اجازت نہیں دیتی, اور ہمارا یہ ہے میں نے بچوں کو کبھی فورس نہیں کیا کچھ کھانے کے لیے, کیونکہ یہ بھی اب ہمیں جو اب کرنٹ ایویڈنس بیسڈ گائیڈ لائنس ہیں کہ فورس کرنے سے پکینس زیادہ ہوتی ہے بچے, بلکہ جو ہوتی ہیں چیزیں وہ زیادہ ورس ہوتی ہیں. اگر بچے کو کوئی چیز بری لگتی ہے اس کو آپ زبردستی کھلاؤ گے وہ اور زیادہ ایورژن اس کے ساتھ بڑھے گی. تو اب جو ایڈوائس ہے وہ یہ ہے کہ بچے کو آپشنس دیں. پلیٹ یعنی جو وہی پرانے زمانے کی تھالی ہوتی تھی جس میں 2-3 چیزیں پڑی ہوں, جینیونلی ہم وہ کرتے ہیں کہ بچے کی پلیٹ ہے اس میں 2-3 آپشنس ہیں, اور وہ کوئی آپشن نہیں ہے کہ 4 مختلف قسم کی ہانڈیاں بنائی ہوئی ہیں. آپشن یہ ہے کہ ایووکاڈو ہے, کچھ نٹس ہیں, کچھ فروٹ ہے, کچھ سبزیاں ہیں, تو یعنی کافی ساری ہمارے آپشنز ہیں. ہمارے بچے تو بلیسڈ ہے شما کہ ان کو ایووکاڈو اور کیرٹس اور ساری کی تھالی بنا کے ہمیں ملتی تھی. جوتا کھاؤ یا کھانا کھاؤ, اور کھانے دونوں پڑتے تھے. ہم جوتا بھی کھاتے تھے اور کھانا بھی کھاتے تھے. اچھا ویسے میں سچی بتاؤں, مجھے نہیں یاد کہ زبردستی کسی نے میرے ساتھ کی ہو, اور میں مذاق بھی ویسے کرتی ہوں کہ کیونکہ ہم لوگ بہت زیادہ بہن بھائی ہیں, تو ظاہر اتنے لوگوں کا کھانا بنانا ہی اب تو میں سوچتی ہوں کہ مارکیٹ کا کام ہے اتنے لوگوں کا کھانا بنانا. تو امی کھانا بناتی تھی, یہ کھانا ہے, جس نے کھانا ہے کھائے, جس نے نہیں کھانا نہ کھاؤ. یو نو اٹ واز ویری اسٹریس فری. تو کوئی پریشر نہیں تھا ہم پہ کہ یہ کھانا ہے, اگر کھانا ہے تو کتنا کھانا ہے, کم کھانا ہے, زیادہ کھانا ہے. اور ایکسیڈنٹلی آئی تھنک وہ ہمارے لیے ایک فائدے مند ثابت ہوا. بات کو میں کہیں کا کہیں لے گی, لیکن میں یہ بتا رہی تھی کہ بچوں کو میں کہتی ہوں کہ جو ہم نے مینیو کیا ہے یہ ممی اور ڈیڈی ڈیسائڈ کرتے ہیں, لیکن آپ نے کیا کھانا ہے یہ آپ کا فیصلہ ہے, آپ کا اور آپ کی باڈی کا. تو جو آپ کھانا چاہتے ہیں وہ کھائیں, جو نہیں کھانا نہ کھائیں. کوئی انہیں زور زبردستی نہیں ہے کہ اتنا کھانا ہے, لیکن کھانے کو برا کہنے کی اجازت نہیں ہے, کیونکہ ایک تو یہ روڈ ہے, اور انہیں میں کہانی یہ سناتی ہوں کہ زمین نے آپ کے لیے اتنے سارے کھانے اگائے ہیں اتنی محنت کر کے, آپ کے ممی اور ڈیڈی نے اتنی محنت کر کے پکائے ہیں,
تو اگر آپ ان کو برا کہیں تو یہ روڈ ہے, یہ ہر کسی کے لیے روڈ ہے جس نے جہاں جہاں سے بھی وہ کھانا آیا ہے. جو یہ نا آپشنس کی بات ہے, آئی ایم گلٹی آف فورسنگ مائی چلڈرن. جب بچے چھوٹے تھے کہیں نہ کہیں شاید میرے اندر شمع ایک یہ بھی چیز تھی, پتہ بہت ساری چیزیں ہم بچوں پہ فورس اس وجہ سے بھی کرتے جب آپ پردیس میں ہوتے ہو, خاص طور پہ کہ وہ جو نہیں آپ اپنے ملک سے اور اپنے کلچر سے جو کنیکشن مینٹین رکھنے کا بھی ایک وہ کوشش تھی. وہ آپ مذہب کے حوالے سے بھی دیکھیں تو آپ بچوں پہ زیادہ فورس اس وجہ سے کرتے ہو کہ بھئی ہم چونکہ پردیس میں بیٹھے ہیں تو شاید ہم دور نہ ہو جائے. اتنے ہم مذہبی پاکستان میں نہیں ہوتے جتنے ہم باہر آ کے ہو جاتے ہیں. سملرلی جب فوڈ چوائسیز آتی ہیں تو میں کھانا بناتی تھی اور بچے میرے جو چھوٹا اسپیشلی ہے امان بہت ریزسٹ کرتا تھا کہ ماما لائک ایوری ڈے سالن اینڈ روٹی ایوری ڈے. تو میرا اچھا میرا ہاں وہ روتا تھا ایوری ڈے سالن روٹی. اچھا میرا تھاٹ پروسیس کیا تھا کہ جو دن کا کھانا جو لنچ ہے وہ تو بچے اسکول میں یعنی کھاتے تھے, تو مجھے تھا کہ جو انگلش ورژن ہے وہ ایک دن میں ایک دفعہ وہ انگلش ورژن کھا لیتے ہیں اسکول میں. وہاں تو دیسی کھانا نہیں مل رہا نا, وہ تو وہ اسکولس میں جو مل رہا ہے وہ کھا رہے ہیں. تو رات کا کھانا شوڈ بھی دیسی دین کہ میں نا موسٹلی یعنی کہ بالکل موسٹلی میں نا دیسی کوشش کرتی تھی کہ بچوں کو دونوں ہی ملیں. تو بچے تو وہ تو کرتے تھے, تو مجھے بلکہ میں تو باقاعدہ بٹھا کے سامنے اور نوالے بنا کے اگلا منہ میں تو دوسرا اٹھ سو وہ میں کرتی ہوتی تھی. اور بہت اعظم کی اور میری بحث ہوتی, اعظم وہ اعظم کی تمہارے والے کی بھئی ان کا دل نہیں کر رہا تو مت ان کو فورس کرو کہ نہیں کھائیں گے تو عادت کیسے بنے گی, ٹیسٹ کیسے ڈیولپ ہوگا. بلکہ ایک دفعہ نا اور پھر صرف ایک تو یہ جو یوزول ہم کھانے کھاتے ہیں وہ ہے, دوسرا جو ٹریڈیشنل ہے جیسے لسی ہو گئی, ساگ ہو گیا, چوری ہو گئی, تو اس قسم کی چیزیں بھی نا میں نے بچوں کو انٹروڈیوس کروائی. تو باقی تو جو تھوڑا بہت انہوں نے کری, تو لسی نہیں میرے بچوں کو پسند, دونوں نہیں پیتے. مجھے لسی بہت پسند ہے, اعظم کو بھی بہت پسند ہے, تو لسی میں نے بنائی اور رکھی ٹیبل پہ کھانے کے ساتھ سرو. اب بچوں نے چکھی اور میں نے ایکسپلین بھی کیا بڑے یعنی نا ایک پیشن کے ساتھ کہ یہ ہمارا بڑا مطلب یہ فوڈ ہے, اس کو ضرور مطلب ہمارے دسترخوان میں ہوتا ہے, ہمارا بچپن اس کے ساتھ گزرا ہوا ہے, ہماری بچپن کی یادیں ہیں اس کے ساتھ. اب میں بچوں کو لسی ڈال کے دے رہی ہوں, وہ پی نہیں رہے اور مجھے اتنا غصہ آئی جا رہا ہے کہ لسی نہیں پی, کیسے ہو سکتا ہے کہ لسی نہیں پی رہے. اور میں نا فورس کر رہی ہوں, فورس کرے جا رہی ہوں اچھے میرے میں. تو اعظم waited for like good 5-6 minutes کہ اچھا ابھی ختم کر دیتی ہے بحث. تو میرا تو یہ کہ مطلب آج ہی لسی تو ختم ہوگی ہر صورت. آج مجھے کہتے ہیں اسما چھڑ دے نہ دی جان, قیامت والے دن کون اللہ نے پوچھنا بھی تیرے بچے نے لسی پیتی ہے یا نہیں, کون امتحان ہونا ہے نا, چھڑ دے بیچارے دی جان. سب لائک نا کہ وہ پیے یار کچھ نہ کچھ تو پیے. تو ہاں وہ ہاں یہ نہیں میرا. لیکن پتہ کیا, تم بھی اسی طرح سے پیرنٹنگ کر رہی ہو جس طرح ہمیں آتی ہے یا جس طرح سے ہم نے سیکھا ہوا ہے, کیونکہ گڈ پیرنٹنگ پاکستان میں تو یہی سمجھی جاتی ہے نا کہ بچے کو زبردستی کھلاؤ. یہ تو ابھی ہمیں آ کے پتہ چلا ہے کہ بچے پہ کسی بھی قسم کا پریشر ڈالو نا, بچے بہت ان میں کین سینس ہوتی ہے, وہ پریشر کو ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں کہ یہ مجھ پہ پریشر آ رہا ہے, یہ میں نہیں کرنا, بھاگیں گے. اب جیسے سلما کو تمہیں پتہ ہے اسے لڑکیوں والے کپڑے پسند نہیں ہیں, تو یہ بچپن سے ہر بچے کی اپنی اپنی ہوتی ہے, تو جتنا وہ ڈریسز یا لڑکیوں والی چیزیں پہننے سے انکار کرے نا, اتنا ہی مجھے زیادہ شوق ہو. ذرا ہوتا ہے شوق لڑکیوں کے ہی تو پیارے کپڑے ہوتے ہیں. کیسے کسی دن ڈریس پھر اپنے لیے ایک میچنگ لے کے آؤں, دیکھو ممی کا اور سلما کا میچنگ, لیکن ذرا بچی نے سینس کر لیا کہ یہ تو اتنا ہی زیادہ وہ دور بھاگی اس سے. اور پھر تو کتنے سال اس نے بالکل اب دوبارہ خود, اب پھر میں نے بالکل چھوڑ دیا وہ پریشر, تو اب آ کے وہ خود چوز کر رہی ہے. ہاں میں اس اسپیکٹرم کے دوسری طرف بھی بات کرنا چاہتی ہوں کہ جیسے کوئی بیماری ہو, تو جب میں پہلے ڈاکٹر بنی شروع میں, تو مجھے بڑا عجیب سا لگتا تھا کہ پاکستان میں جب بھی کسی سے بات ہو نا, تو وہ پوچھتے ہیں اچھا یہ بندہ یہ بیماری ہے تو کیا کھائیں. میں سوچتی تھی کیا مطلب کیا کھائیں, یعنی جو ریکمینڈیڈ ہیلتھی ڈائٹ ہیں وہ کھائیں, یعنی زیادہ تر سبزیاں اور فروٹ اور پلانٹ ڈائیورسٹی بھی ضروری ہے, یعنی کوئی ایک چیز کسی ایک چیز کے لیے اچھی نہیں ہے, یو نو دیٹس اے میتھ. تو یہ بھی ایک کافی پریویلنٹ ہے, تمہارا نہیں ہے؟ بہت زیادہ. اور دوسرا جو تم بات کری نا کہ بیماری ہو گئی ہے تو اب اس بیماری پہ کھانا یعنی کیا کھانا ہے اور کیا نہیں کھانا, یہ ایک بڑی کامن پریکٹس. اور جب میں یہاں پہ انگلینڈ میں آئی, تو چونکہ ہم جب پاکستان میں بیمار ہوتے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو ہم ڈاکٹر سے صرف میڈیسن پرسکرپشن نہیں مانگتے, ہم فوڈ پرسکرپشن بھی مانگتے ہیں کہ بھئی بتائیں ہم نے یہ ڈاکٹر صاحب ہم یہ کھا سکتے ہیں, پرہیز. ایگزیکٹلی the word پرہیز کیا کرنا ہے. تو وہ ہمارا بڑا نا اسٹرانگ بلیف ہے, اس بلیف اس پہ. تو میں جب یہاں پہ گئی ایک دفعہ, مطلب جب بھی ہم لوگ بیمار ہوتے ہیں تو ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, تو اب آ کے 14 سالوں میں مجھے
میں تھوڑی یوز ٹو ہوئی ہوں کہ ہاں اچھا مطلب خیر کھانے کا. یہاں تو ڈاکٹر کچھ بھی مطلب آپ کو کبھی بھی, میں نے آج تک نہیں سنا کہ ڈاکٹر نے مجھے کہا, سوائے جب میں پریگننٹ تھی تو تب مجھے چند ہاں جو ہے وہ کھانے انہوں نے مجھے کہا تھا, را فوڈ اور ایگ کا اور میونیز, اس طرح کی چند چیزیں تھی جو ڈاکٹر نے مجھے کہا تھا کہ آپ نے نہیں کھانی. اس کے علاوہ مطلب آپ کچھ بھی ہو جائے وہ آپ کو کھانے سے کچھ منع نہیں کرتے. تو مجھے اندر سے وہ نا سیٹسفیکشن نہیں ہوتی, می بینگ ویری دیسی. تو اب میں ڈاکٹر سے سارا ڈسکس کروں, میں سر بھی بہت کھاتی ہوں ڈاکٹرس کا. ناظم کہتے ہیں کہ جب بھی تم اپوائنٹمنٹ بنواتی ہو تو مجھے تو پھر ترس آتا ہے اس ڈاکٹر پہ جس کے پاس تم اب جاؤ گی, جس کا تم نے سر کھانا ہے. تو کر کے ڈسکس, تو پھر مجھے ہوتا ہے کہ پہلے تو میں منہ کی طرف دیکھتی ہوں, مجھے کہے گا کہ اچھا فلاں بی فلاں چیز نہیں کھانی, فلاں نہیں کھانی. تو ڈاکٹر تو پھر میں خود پوچھتی کہ کھانے میں مجھے کیا کھانا, ایٹ ایوری تھنگ وٹ ایور یو وانٹ ٹو. نہیں, کچھ نہ کچھ تو مجھے نہیں کھانا, میں بیمار ہوں, کچھ تو مجھے کہو کہ نہ کھاؤ. ہاں لیکن تسلی نہیں ہاں ہوتی کسی کی. اگر تسلی نہیں کیونکہ ہوتی. ظاہر ہے ہمیشہ میں, کیونکہ یہ والا آنسر ایک بورنگ آنسر ہے نا. اگر میں کہوں کہ پرہیز کچھ بھی نہیں ہے اور کھانا بھی اسپیسیفکلی کچھ نہیں ہے, لیکن اوور آل یہ خیال رکھیں کہ آپ کی سب سے زیادہ جو آپ ہیلتھی چیزیں, ڈائٹ سب ہو, سے بڑا حصہ آپ کی خوراک کا وہ ہونا چاہیے سبزیاں سبزیاں فروٹ, ہونی پلانٹ چاہیے. ہاں بیسڈ تھنگس, ٹھیک ہے. جو ہاں میٹھا کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے, صرف یہ کہ منیمم ہو. اور کھانا اب تو وہ کہتے ہیں زیادہ سے زیادہ کہ کھانا وہ کھائیں جو آپ کے نانا دادے کھاتے تھے, کیونکہ وہ جو ہاں کھانا تھا وہ کھانا تھا. اور اس خوراک میں ایک چیز کوئی مجرم نہیں ہے. کبھی کہتے تھے یعنی ایک دفعہ انڈے سے زیادہ ہو جاتا ہے کولیسٹرول, اور پھر انڈا مجرم بن گیا. پھر کبھی بٹر, انڈے بیچارے کو تو اس الزام سے مکتی ہی باقی ملی اعظم کا نا ہائپر ٹینشن کا ایشو ہے, تو فار ا لانگ ٹائم پیریڈ وہ انڈا نہیں کھاتے تھے. اور مجھے انڈے پسند ہے, ناشتے میں تو انڈا ہی نہیں, ایک لازمی جزو ہوتا تھا. تو انڈا دینا, نہیں میرا بلڈ پریشر ہائی ہے, انڈا نہیں. اب آ کے اب جب خود تھوڑا ریسرچ بھی کی ہے, لوگوں سے ڈسکشن بھی کی ہے, خود پڑھتے بھی ہیں, تو کھاتے ہیں تو نہیں. اب آ کے سب میتھ تھی, نہ کھاتے ہوئے بھی ویسے بلڈ پریشر تھا, کھا کے بھی ویسا بلڈ پریشر. وہ جو انڈوں سے بلڈ پریشر بڑھتا ہے, یہ سب باتیں ضرورت سے زیادہ بڑھا چڑھا کے ہم نے معاشرے میں اپنے اوپر لاگو کی ہوئی ہیں. انڈے بھی کھائیں ود ان ریزن. ظاہر اگر آپ کا کولیسٹرول بہت ہائی ہے تو 4 انڈے ہر روز آپ نہ کھائیں, لیکن ہر دوسرے دن 1 انڈا کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے, اتنے زیادہ اس میں ہیں. اور دوسرے کنٹروورشل بات ہے, لیکن بلڈ پریشر میں پتہ ہے ہمارے تو یہ بھی بہت زیادہ کہتے ہیں کہ نمک نہیں کھانا, پھیکی چیزیں کھانی ہیں. اینڈ ایکچولی یعنی اگر آپ سائنس پہ دیکھو تو ہیومن باڈی, اس کے پیچھے پتہ کیا وجہ ہے جو نمک نہ کھانے کی, کہ جو نمک ہے نا وہ جس بھی کسی فلوئڈ میں ہو نا, اگر فرض کو آپ کی شریانوں میں جب خون ہے تو اس میں نمک زیادہ ہے, تو نمک پانی کو اپنی طرف کھینچتا ہے, تو وہ پھر پانی کھینچے گا تو خون کی مقدار زیادہ ہو جائے گی اور بلڈ پریشر زیادہ ہوگا. یہ اس کی تھیوری ہے. لیکن انسانی جسم میں ایک جو امیزنگ سسٹم ہے جسے کہتے ہیں ہومیوسٹیسس, جو ہیومن باڈی ہے نا اپنے آپ کو اس نے لمٹ دی ہوتی ہے کہ میری نارمل لمٹ یہ ہے کہ میری جو اندر سوڈیم ہے نا یا نمک کی مقدار وہ اتنے سے لے کے اتنی ہونی چاہیے. جب وہ اس سے زیادہ ہوتی ہے تو فوراً گردے نمک کو ضائع کرنا شروع کر دیتے ہیں اپنے سے. جب اس سے کم ہوتی ہے تو وہ ہیومن باڈی کے اندر ایک سسٹم موجود ہے جو اس کو ریگولیٹ کرتا ہے بلڈ پریشر. healthy human body نا, اگر وہ already affected ہے تو پھر Exactly, that is the point I'm making, کہ اگر آپ کے گردے کام کرتے ہیں تو پھر آپ کو نمک میں اتنی زیادہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. لیکن وہ بھی یعنی ہر چیز حد کے اندر, ضرورت سے نمک کھانا, زیادہ نمک کھانا آپ کے گردوں کو خراب کر سکتا ہے, تو اس کا خیال رکھنا چاہیے, کیونکہ گردوں کو آپ نے اتنا کام دینا ہے جتنا وہ کر سکیں. تو بس یہ اتنی, لیکن یہ نہیں کہ بالکل ہی اب نمک کو کہیں کہ بس کھانے ہی نہیں ہے. اور ایک اور چیز مجھے یہ جو یاد ہے, یورک ایسڈ, اب وہ بھی گاؤٹ کافی کامن ہے پاکستان میں. اور پھر اس کے بارے میں کہتے تھے کہ اچھا جی گوشت نہیں کھانا اور دال نہیں کھانی. چلو گوشت کم کرنے میں ویسے کوئی حرج نہیں ہے, کیونکہ جو گوشت خصوصاً جو ریڈ میٹ ہے اس کے اور بھی نقصانات ہیں. لیکن وہ بھی یہ نہیں کہ اپنی خوراک سے بالکل نہ نکالیں. مہینے میں ایک دفعہ کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے, مہینے میں ایک دفعہ کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے, صرف یہ کہ ہر روز نہ ہو. لیکن دالیں نکالنے کا اپنی ڈائٹ سے کوئی مجھے وجہ سمجھ نہیں آتی, کیونکہ جو یورک ایسڈ ہے وہ بھی ہمارے معاشرے میں 1-on-1 کوریلیشن بن گئی ہوئی ہے کہ یورک ایسڈ بڑھا تو گاؤٹ ہوئی اینڈ دیٹس اٹ. اس لیے جو یورک, حالانکہ جو اصل کہانی ہے وہ زیادہ کمپلیکس ہے. یورک ایسڈ صرف ایک کھانے کی وجہ سے نہیں بڑھتا, وہ ایک میٹابولک مارکر بھی ہے. وہ ایک قسم کا آپ کو اگر جو دل کی بیماریاں ہیں, جو ڈائبٹیز ہیں, اس کا بھی زیادہ ہونے سے وہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ کی
बॉडी एक मेटाबॉलिक डिजीज के प्रोसेस से गुजर रही है. सो एनीवेज दैट्स माय रैंट. ये मेरी रैंट है कि हाँ हर नहीं, चीज को खास तौर पे ये तूने जो सॉल्ट वाली बात की है, इट्स आई थिंक गुड इन्फॉर्मेशन, क्योंकि हम क्या करते हैं कि हम जब कोई भी चीज अपनाते हैं तो हम हार्श हो जाते हैं अपनी बॉडी की तरफ ना, कि उसको डिप्राइव कर देना उस चीज के लिए जो उसको पसंद है. नहीं ज़रा फीका खाना किसको पसंद है, तो वो अपने आप हाँ. हमारा एक माइंड सेट कि अब आपको ब्लड प्रेशर हाई है या आपको मसला है तो आप बिल्कुल ही फीके पे आ जाएं. तो वो ही नहीं बना हुआ है ना कि आप नमक छोड़ दें बिल्कुल. तो वो सारा तो इट्स गुड इन्फॉर्मेशन. दूसरा एक और मुझे तो बात कर तो याद आ रहा था कि एक हमारे यहाँ बड़ी ही कॉमन मिथ है, वो है मछली के साथ दूध. मछली के साथ दूध का हमें ये नहीं ज़रा बचपन से ही, जिस दिन मछली बनी है उसमें तो दूध वाली कोई चीज़ नहीं, और दूध का तो आप सोच भी नहीं सकते. अच्छा मेरे साथ एक और भी खाने का मैं खाने की प्रैक्टिस भी चलती थी. ये बताऊं कि शुरू मैं ना यानी बचपन से ही गोश्त के अलावा, गोश्त की बनी हुई किसी चीज़ के अलावा अगर सब्जी और दाल है तो मैं साथ में दूध का एक कप खाने की वो लेती हूँ. जब अपने बच्चे में, चूंकि मैं पीती थी तो बच्चों को भी सर्व करती थी, तो बच्चे भी ज़्यादा दूध पीते हैं, पसंद करते हैं कोई भी चीज़ को दूध के साथ पीते हैं. लेकिन अब बच्चे यहाँ के बच्चे हैं, तो अब मैं तो ये कोशिश करती कि मैंने गोश्त के साथ, क्योंकि हमें बताया गया कि आपने जब मीट के साथ आपने दूध नहीं पीना, और खास तौर पे मछली के साथ तो आपने दूध को देखना भी नहीं है कि आपको क्या उसे कहते हैं वो जो बीमारी होती है जिसे बरस, तो उससे हमें ये बहुत डराया गया. तो मैंने ये नहीं, और वो अंदर है अभी भी जैसे आई डोंट नो तुम उसको कंफर्म करोगी, तुम उसको कंफर्म करोगी कि ठीक है नहीं, लेकिन अगेन इट्स अ मिथ कि उससे उसका कोई फर्क नहीं पड़ता. तो मैं ना बच्चे जब छोटे थे तो हर चीज साथ आप दूध दे रहे हो, लेकिन जब मछली बनी हुई है या फिश वाली कुछ चीजें तो दूध, तो बच्चे दूध मांगते थे कि मम्मा दूध. तो मैं अब बच्चों को मैं क्या समझाऊं, तो मैं ना आई यूज्ड टू स्ट्रगल कि अच्छा इनको मैं क्या समझाऊंगी. तो मैं कहती थी कि नहीं फिश के साथ दूध पिए ना आप सिक हो जाओगे. तो बच्चों ने ले लिया होगा ठीक है हम सिक होंगे, हमें उल्टी आ जाएगी, हम सिक हो जाएंगे. तो जब थोड़े बड़े हुए ना तो मम्मा हम स्कूल में अपने फिश सैंडविचेस के साथ दूध पीते हैं, कभी सिक नहीं हुए. तो वो आपने अब तो पीते हैं दूध और सारा. हाँ. जाहिर है उसमें कोई एविडेंस नहीं है कि दूध पीने से मछली के साथ कोई ऐसा बीमारी होती है, और वो भी यानी एक किस्म की चली आ रही है कहीं से मिथ, तो उस वजह से परपेचुएट हो रही है. लेकिन मैं तुम्हें इजाज़त देती हूँ, तुम्हें भी, बच्चों को भी, सबको, कि ये जो इतने ज़्यादा हमने परहेज़ लागू किए हुए हैं सब पे, ये ना करें, क्योंकि परहेज़ एक किस्म की वो डेप्रिवेशन का एहसास बढ़ता है और वो अच्छा नहीं है सेहत के लिए. कि अब आपको यानी फॉर एग्जांपल अगर आपको डायबिटीज़ हो गई है तो आपने शुगर बस अब ज़िंदगी में नहीं खानी, देखनी भी नहीं है, चखनी भी नहीं है. लेकिन जो आप रोटी खा रहे हैं आपका जिस्म उसको शुगर में बदल कन्वर्ट करता है. हाँ. सो अनफॉर्चुनेटली शुगर जो है वो बेसिक एनर्जी यूनिट है जो आपका जिस्म इस्तेमाल करता है, इसलिए आप शुगर से बिल्कुल किनारा नहीं कर सकते. रिलेशनशिप बदल जाती है, लेकिन उससे बिल्कुल नहीं कर सकते आप, और ना ही उसको ऐसे फ्रेम करना चाहिए. फ्रेम ये करना चाहिए कि खाना वो खाओ जो आपके दादे परदादे खाते थे, क्योंकि उस वक्त ये फिजी ड्रिंक्स में जिनमें सबसे ज्यादा शुगर होती है, अगर हम वो अपनी जिंदगी से निकाल दें तो हमारी डाइट में कोई मसला नहीं था. गोश्त हर रोज कोई नहीं खाता था. हमारी डाइट बहुत अच्छी डाइट है अगर हम उन्हीं पे वापस चले जाएं जो पुराने लोगों की डाइट है, लोग खा रहे थे. और उसमें मक्खन भी बेशक आप खाएं, उसमें भी कोई हर्ज नहीं है, within reason within limit. तो बिल्कुल ये तुम ठीक कह रही हो. आई थिंक इसको हम इस पे सम अप करते हैं, खत्म करते हैं इस गुफ्तगू को. तो थैंक यू सो मच फॉर ब्रेकिंग ऑल दोस मिथ्स फॉर अस एंड हमारे सामने सच्चाई खोल के रखने के लिए. कुछ कहना चाह रही थी तुम? हाँ, बस वही जो तुमने ग्रीन टी वाला वजन कम करने का, तो उसमें अक्सर हमने जो कीटो डाइट है वो काफ़ी पॉपुलर है, और जो मैंने भी की हुई है, काफ़ी दफ़ा की है ज़िंदगी में, क्योंकि उससे वज़न वाकई कम होता है और बहुत जल्दी कम होता है. तो कभी आपका वज़न बढ़ जाए और आपने जल्दी कम करना हो तो वो एक ना श्योर फायर वे है कि कीटो करो 2-4 हफ्ते के लिए और वज़न वापस चला जाता है, जहाँ तक मेरा अपना ज़ाती ख्याल है. लेकिन वो भी लॉन्ग टर्म बिल्कुल अच्छी बात नहीं, क्योंकि जब एक पूरे फूड ग्रुप्स को आप निकाल देते हो ना अपने फूड से, दैट्स नेवर हेल्थी. वो फूड ग्रुप बेशक कार्बोहाइड्रेट्स ही हों, तो इसलिए क्योंकि वो एक किस्म की एक्सट्रीम किस्म की जो डाइट्स हैं, चलो 2-4 हफ्ते के लिए फेयर अगर आपने यानी उसको एक स्ट्रेटजी, एक टूल के तौर पे इस्तेमाल करना है आपको, लेकिन लॉन्ग टर्म वो अच्छी
स्ट्रेटजी नहीं है। recommended नहीं है। हाँ जो खाने की जो 3 वक्त का खाना है ना, ये मॉडर्न है हमारी सोसाइटी में। अगर आप 2 वक्त की रोटी, वो एक बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमें 3 वक्त के खाने की इतना हम कोई खेतों में काम नहीं कर रहे कि हमें 3 वक्त के खाने की ज़रूरत है। अब तो मैं भी 2 वक्त एग्जैक्टली ही खाती हूँ। मैं काफ़ी अरसे से मेरा ज़रा नाश्ता नहीं खाती, सिर्फ कॉफ़ी और एक किस्म की जो वही इंटरमिटेंट फास्टिंग तो ना हुई क्योंकि इंटरमिटेंट नहीं है लेकिन उससे हमारे अपना यहाँ काम भी मैं कम करें। 3 वक्त का खाना बनाना कोई आसान है? ओ माय वो तो सारा गॉड दिन बंदा खाना ही बनाता रहे। 3 वक्त की। और हमारे यहाँ मुझे याद है हमारे बचपन में तो अम्मी सुबह उठ के सालन बनाती थी कि हमें पराठों के साथ भी सालन चाहिए, हाँ पराठों के साथ भी सालन चाहिए, दोपहर का भी बनता था, रात का भी बनता था। अम्मी मेरी बेचारी सारा दिन किचन में, मैं जब सोचती हूँ ऑनेस्टली तो मुझे तो तरस आता है कि कैसे हमारी माँ ने अपनी सदियां किचन में जाया कर दी हैं। जो ये नहीं तुम 2 वक्त के खाने की बात कर रही हो, मैं जब से इंग्लैंड आई हूँ मेरे घर में 2 वक्त का खाना है, यानी सुबह का नाश्ता है और हाँ शाम का खाना, यानी जो हम अर्ली थोड़ा खा लेते हैं, रात का बहुत लेट नहीं खाते। तो वो प्रॉब्लम ज़्यादा फिर ये है कि इन बिटवीन स्नैकिंग या डिनर के बाद रात को बैठे हुए मूवी देख स्नैकिंग चल रही है, वो तो ये नहीं, वो एक प्रॉब्लमेटिक आपकी हैबिट्स हैं जो आपको ठीक करनी होती है। लेकिन जो खाना है, जो फूड, जो प्रॉपर फूड है, वो 2 ही है। बच्चे 3 खाते हैं, ज़्यादा बच्चे हाँ स्कूल में भी खाते हैं तो फिर घर आके खाते हैं, लेकिन हम बड़े 2, नाश्ता है और रात। क्योंकि जो तुम अर्ली खाने का कह रही हो ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ज़रा इस पे फिर कभी जाएंगे, क्योंकि फास्टिंग बहुत ज़्यादा एविडेंस है फास्टिंग के लिए। तभी दुनिया के हर कल्चर में, हर मज़हब में फास्टिंग मौजूद है, क्योंकि आपके जिस्म को रेस्ट की ज़रूरत है। वो रीसेट तब होता है, यानी बेचारे मैकेनिज्म्स को थोड़ी ब्रेक दो कि वो अपने आप को रिपेयर भी करें। तो रात के खाने में और सुबह के नाश्ते में एटलीस्ट कम से कम 12 घंटे का फ़र्क ज़रूर होना चाहिए। हाँ। तो ये जो खाना, रात का खाना जल्दी खा लेना, और उसके बाद स्नैकिंग सबसे बड़ी सिंगल इंटरवेंशन, अगर आप अगर चाहती हो कि वज़न कम करने के लिए या बाकी सारे बेनिफिट्स के लिए, ये सबसे आसान तरीका। थैंक यू सो मच शमा फॉर योर टाइम और इतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए। जैसे मैंने पहले कहा कि मैंने पर्सनली बहुत सीखा है, और आई एम श्योर जिन लोगों ने देखा है उन्होंने भी सीखा होगा। और हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है कि जो आप लोग जिन मिथ्स का मेरे ज़हन में था, मैंने जिक्र कर दिया, जो आपके ज़हन में है ज़रूर कमेंट सेक्शन में हमें बताइए। इट विल बी इंटरेस्टिंग टू नो डिफरेंट लोगों की क्या प्रैक्टिसेस हैं उनके घरों में, उनके कल्चर्स में, कि वो किस तरीके से यानी फूड मिथ पे चलते हैं, या मानते हैं या नहीं मानते, या उनका क्या यकीन है इस पे। तो ज़रूर हमारे साथ शेयर करें, हमें अच्छा लगेगा। और हमें इजाज़त दीजिए अगले हफ्ते तक, जब हम आएंगे किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।